दोपहर की नमी हिबा की जिल्द से यूं चिमट गई थी जैसे एक नापसंदीदा दूसरा लिबास हो। जब वो सना के एयर कंडीशन पार्लर में दाखिल हुई, 4 साल से वो अपने ही बेडरूम की सर्द खामोशी बर्दाश्त कर रही थी। एक ऐसा सहरा जहाँ कोई जिंदगी जन्म नहीं ले सकती थी। उसका शोहर जुनेद एक मुजस्समे की मानंद था, ठंडा, बेपरवाह और सही मायनों में टूटा हुआ। जिसमें एक औरत जो माँ बनने की ख्वाहिश रखती हो, एक मर्द से उम्मीद रखती है। तुम तो ऐसे लग रही हो जैसे किसी जनाजे पर जा रही हो हिबा, सना ने कहा। उसकी आवाज कूलिंग यूनिट की गूंज को चीरती हुई हिबा तक पहुंची। सना खिड़की के पास खड़ी थी। उसकी हरकत में एक शिकारी सी रवानी थी। मैं घबराई हुई हूँ सना, ये ठीक नहीं लग रहा। अगर जुनेद को पता चल गया तो? हिबा की उंगलियां उसके दुपट्टे के कढ़ाई वाले किनारे को मरोड़ रही थी, यहाँ तक कि उसकी उंगलियों की पूरें सफेद हो गईं। जुनेद को कुछ नहीं पता चलेगा सिवाय इसके कि उसकी बीवी आखिरकार हमला हो गई है। वो इतना मगरूर है कि अपनी कमजोरी तस्लीम नहीं करेगा, इसलिए वो इस कामयाबी को अपनी ही समझेगा। सना ने आगे बढ़कर हिबा के कंधे पर मजबूत हाथ रखा। फरहान पीछे है, उसे मालूम है तुम क्यों आई हो। उसने मेरी दोबारा मदद की है ना? मेरे बेटों को देखो, उनमें इसी की आग है। हिबा ने मुश्किल से थूक निगलते हुए सर हिलाया। वो ख्वाहिश जो बरसों से मदम सी थी, अब एक तेज और वाज़ेह तलब बन चुकी थी। इसका इरादा मजबूत हो गया। सना उसे मेहमान कमरे में ले गई, एक मध्यम रोशनी वाला कमरा जिसमें संदल और चंबेली की भारी खुशबू की महक थी। फरहान पहले से वहां मौजूद था। उसका ऊपरी जिस्म पर कुछ नहीं था। उसकी जिल्द सुनहरी रोशनी में चमक रही थी। आगे बढ़ो, सना ने सरगोशी की और दरवाजा बंद कर दिया। फरहान ने किसी रस्मी बात या तसल्ली में वक्त जाया ना किया, सीधा उसके करीब आया। उसके बड़े हाथों ने हिब्बा की कमर थाम ली और उसे अपने करीब खींच लिया। जुनेद के सर्द और मुख्तसर लम्स के बरक्स फरहान की गिरफ्त मजबूत और हकमाना थी। सना ने बताया, तुम कितनी महरूम रही हो। उसने उसके कान के पास धीमी आवाज में कहा, मुझे एक जरखेज जमीन को यूं बेकार देखना पसंद नहीं। मुझे बस एक बच्चा चाहिए। हिब्बा ने सांस लेते हुए कहा। उसका दिल जोर से धड़क रहा था। मैं तुम्हें इससे भी ज्यादा दूंगा, उसने जवाब दिया। उसने उसके कपड़े खोलने शुरू किए, जल्दी और बेतकल्फी से। जब कपड़े जमीन पर गिरे तो ठंडी हवा ने उसकी जिल्द को छुआ, मगर फौरन ही उसके हाथों की गर्मी ने इस एहसास को बदल दिया। उसने कोई इजाजत नहीं मांगी, उसने सब कुछ अपने इख्तियार में लिया। उसका बोसा बेकाबू और शदीद था। हिबा के घुटने कमजोर पड़ गए। उसके हाथ उसके कंधों को थामे हुए थे। वो उसे बिस्तर पर ले आया। बिस्तर उसके वजन से चिरचिरा उठा और हिबा की सांस रुक गई। वो इसके लिए एक बिल्कुल मुख्तलिफ तजुर्बा था, ताकतवर, भारी और जिंदगी देने वाला। देखो, उसने कहा, ये होता है एक हकीकी मर्द। देखो, उसने कहा, ये होता है एक हकीकी मर्द। उसने उसे अपने करीब किया। उसके लम्स में शिद्दत थी। फिर उसने उसे मजबूती से थाम लिया और बगैर किसी ताहीर के उसे अपने काबू में ले लिया। शुरू में शर्म और झिझक थी, मगर जल्द ही उसके जिस्म ने इस शिद्दत को कबूल करना शुरू कर दिया। उसकी हरकतें तेज और बेकाबू थीं। हर लम्हा ज्यादा शदीद होता जा रहा था। कमरे में उनकी सांसों की आवाज और जिस्मानी कुर्बत की शिद्दत बढ़ गई। हिबा के अंदर एक दबाव बढ़ने लगा, एक ऐसी कैफियत जो उसे टूटने के करीब ले जा रही थी। मुझे भर दो, मुकम्मल कर दो, उसने बेख्तियार कहा। उसकी आवाज कांप रही। आखिरकार वो लम्हा आ गया जब सब कुछ अपने उरूज पर पहुंच गया। दोनों थके हुए और पसीने में भीगे हुए। हिबा खामोशी से छत को देखती रही। उसे महसूस हो रहा था कि उसके अंदर जो खला बरसों से था, वो अब किसी हद तक भर चुका है। फरहान के इख्तिताम की आखिरी लर्जिशें आहिस्ता आहिस्ता थम गईं और हिबा हांफती हुई पसीने में भीगी रह गई। वो उसके पास से हट गया। उसके होंठों से एक भारी और मुतमईन सांस निकली। कमरा, जो अब भी उनकी मौजूदगी की महक से भरा हुआ था, एक ही वक्त में अजनबी भी लग रहा था और हद दर्जा जाती भी।
ہبا چھت کو گھورتی رہی جہاں پانی کے داغ تھے اور کونے میں ایک ڈھیلے پائپ سے ٹپکنے والی ٹپ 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 کی آواز اب سب سے زیادہ نمایاں تھی۔ اس کے جسم میں تھکن اور درد تھا، مگر اس سے بھی گہرا ایک عجیب سا خلا تھا جو اب ایک بے چین مگر امید بھری کیفیت سے بھر رہا تھا۔ کچھ منٹ بعد ثنا دوبارہ کمرے میں آئی۔ اس کے چہرے پر ایک غیر واضح تاثر تھا۔ اس نے ہبا کو ایک گیلا کپڑا دیا۔ تم ٹھیک ہو؟ اس نے نرمی سے پوچھا۔ ہبا نے سر ہلایا۔ اس کا گلا اتنا بھرا ہوا تھا کہ وہ بول نہ سکی۔ ٹھنڈک نے اس کے اندر کی جھلتی ہوئی کیفیت سے واضح تضاد پیدا کیا۔ میرا خیال ہے ہاں، اس نے بمشکل کہا۔ اچھا ہے، فرحان ایک مضبوط آدمی ہے۔ اس نے مجھے کبھی مایوس نہیں کیا اور تمہیں بھی نہیں کرے گا۔ اب جلدی سے تیار ہو جاؤ اس سے پہلے کہ جنید سوچنے لگے کہ اس کی فرمانبردار بیوی کہاں غائب ہو گئی ہے۔ ثنا کی عام سی بات نے ہبا کو عجیب محسوس کروایا، مگر وہ جانتی تھی کہ وہ اس غیر معمولی صورتحال کو معمول بنانے کی کوشش کر رہی ہے۔ جب ہبا نے اپنا قمیض دوبارہ پہنی تو ریشم اس کی جلد پر اجنبی سا لگا۔ ثنا، اس نے کہنا شروع کیا، یہ 14 سال ہو گئے ہیں۔ 14 سال جنید کی سرد مہری کے، 14 سال یہ ظاہر کرنے کے کہ مجھے فرق نہیں پڑتا۔ اگر یہ بھی کامیاب نہ ہوا تو اب 4 سال کی خود کو دی گئی تسلی ایک طویل اور سنسان حقیقت میں بدل چکی تھی۔ ثنا اس کی طرف مڑی، ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ۔ یہ کامیاب ہوگا ہبا، تم نے خود محسوس کیا نا، وہ شدت۔ جنید تو چنگاری بھی نہیں جلا سکتا، زندگی کیا پیدا کرے گا؟ فرحان وہ تخلیق کرتا ہے۔ اس نے اس کے بازو پر ہاتھ رکھا۔ اب گھر جاؤ اور انتظار کرو، بس انتظار۔ گھر واپسی کا سفر ہبا کے لیے دھندلا سا تھا۔ بازار کی چہل پہل اسے دور اور مدھم محسوس ہو رہی تھی۔ وہ خود کو بدلی ہوئی عورت محسوس کر رہی تھی، کسی حد تک طاقتور مگر عجیب طرح سے مضبوط بھی۔ جب جنید نے اسے معمول کے مطابق سرد انداز میں سلام کیا تو اس نے بمشکل مسکراہٹ دی۔ وہ شخص جو برسوں سے اسے مایوس کرتا آیا تھا اب اس حقیقت سے بے خبر تھا کہ اس کی غیر موجودگی میں ایک بیج بویا جا چکا ہے۔ دن ہفتوں میں بدل گئے۔ ہبا اپنے جسم کی ہر ہلکی سی تبدیلی پر نظر رکھنے لگی۔ کیا یہ متلی ہے؟ کیا یہ تھکن ہے؟ وہ بے چینی اور امید کے درمیان جھولتی رہی۔ اس کی بھوک کم ہو گئی، نیند بے سکون ہو گئی اور اس کے ذہن میں بار بار وہی یادیں گردش کرنے لگیں۔ ایک گہرا احساس جرم بھی تھا، مگر ماں بننے کی خواہش اس پر غالب آ جاتی۔ ایک صبح چولہے کے پاس کھڑے کھڑے اسے اچانک چکر آیا۔ اس کے منہ میں ایک عجیب سا دھاتی ذائقہ بھر گیا۔ اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ کیا یہ وہی ہے؟ وہ جلدی سے باتھ روم کی طرف گئی۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے جب اس نے وہ چھوٹی سی سفید سٹک نکالی جو اس نے چھپا کر رکھی تھی۔ چند تکلیف دہ منٹوں کے بعد اس نے نتیجہ دیکھا، 2 لکیریں۔ اوہ یا اللہ! اس کے ہونٹوں سے بمشکل نکلا اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ یہ آنسو خوشی کے بھی تھے، سکون کے بھی اور ایک گہرے خوف کے بھی۔ اس کا فیصلہ کامیاب ہو گیا تھا۔ اس کے اندر ایک نئی زندگی پروان چڑھ رہی تھی، ایک ایسی زندگی جو مجبوری اور راز پر قائم تھی۔ اس نے آہستہ سے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھا۔ اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ میں ماں بننے والی ہوں، اس نے سرگوشی کی۔ یہ الفاظ ایک معجزہ بھی تھے اور ایک بوجھ بھی۔ شام کو جب جنید گھر آیا تو ہبا دروازے پر ہی کھڑی تھی۔ مجھے تم سے کچھ کہنا ہے، اس نے دھیمی آواز میں کہا۔ جنید نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ کیا بات ہے؟ ہبا نے گہری سانس لی اور کہا، میں ماں بننے والی ہوں۔ چند لمحوں کے لیے مکمل خاموشی چھا گئی۔ پھر پہلی بار جنید کے چہرے پر ایک ایسا جذبہ آیا جو ہبا نے کبھی نہیں دیکھا تھا، خوشی، فخر اور ایک عجیب سا سکون۔ اس نے آگے بڑھ کر ہبا کو تھام لیا۔ آخرکار میں باپ بننے والا ہوں۔ مگر ہبا کے دل میں ایک راز تھا، ایک ایسا راز جو ہر گزرتے دن کے ساتھ بھاری ہوتا جا رہا تھا، اور وہ جانتی تھی یہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی۔